अहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरी पिछली वीडियो एसएचएस स्पिरिचुअलिटी पर लोगों ने देखी और मुझसे इस बारे में रिस्पांस किया, फोन पे भी रिस्पांस किया मुझसे, और मुझे अपने ख्वाब चंद लोगों ने बताए। लेकिन मैं ये चाहता हूं कि बगैर नाम लिए मैं ख्वाब बताकर उसकी इंटरप्रिटेशन कर दूं कुरान और सुन्नत की रोशनी में, ताकि आप जब वो ख्वाब देखें तो आपको वो ताबीर पहले से आपके जहन में हो और आप उसका मुकम्मल तौर पर आपके इल्म में होना उसका जरूरी है, और ख्वाब किसी और से बयान करने की आपको जरूरत पेश ना आए। अब ख्वाब इस तरह पेश किया गया मेरे सामने कि एक मुसलमान भाई ने लिखा कि मैं कहीं जा रहा हूं और मेरे पीछे जो है काले नाग, जो है काले सांप, वो मेरे पीछे पीछे चल रहे हैं। तो उनके खौफ से मैं दौड़ता हूं और वो मेरा पीछा नहीं छोड़ते। बाज दफा वो नजदीक आ जाते हैं लेकिन मैं फिर तेज हो जाता हूं तो फासला थोड़ा बढ़ जाता है। तो आप इसकी ताबीर बताएं कि ये क्या है। और उस दौरान कहते हैं मेरी आंख खुल जाती है दौड़ में। तो चूंकि उसने ये ख्वाब किसी और के साथ शेयर नहीं किया था तो उसको मैंने ख्वाब की ताबीर बता दी और साथ ही उसको मैंने इसका वजीफा भी बता दिया, क्योंकि ये ख्वाब जो है ये बिल्कुल नेगेटिव ख्वाब है और इसमें अल्लाह ताला की तरफ से उसे इशारा किया गया है। रूह ने उस अल्लाह ताला के वो जो पिन कोड है जो वो ला के उसके जहन में उसकी तस्वीर बनाई कि देखें आप किसी मुसीबत में गिरफ्तार होने वाले हैं, दुश्मन आपके दर पे है और आपको नुकसान पहुंचाना चाहता है। अब ये नुकसान बाज़-औक़ात इस तरह होता है कि दो तरह से इस ख्वाब को इंटरप्रेट किया जा सकता है कि एक तो इसको दुश्मन की अलामत समझा जाता है, दूसरा इसको ब्लैक मैजिक का असर कहा जाता है कि कोई बंदा आपके पीछे ब्लैक मैजिक का अमल करना शुरू कर चुका है और ब्लैक मैजिक आप पर असरअंदाज होने वाला है। तो ये दोनों चीजें जो हैं कि दुश्मन आप पर हम किसी भी वक्त हमला कर सकता है, नुकसान पहुंचा सकता है, माली तौर पर, ज़हनी तौर पर, घरेलू तौर पर नुकसान पहुंचा सकता है। तो ये इशारा जब डिकोड हो जाता है तो इसकी दो इंटरप्रिटेशन आ जाती हैं। ये दोनों इंटरप्रिटेशन को इसकी जो इंटेंसिटी है वो कम करने के लिए, क्योंकि सॉफ्टवेयर उस बंदे ने मुझे बताया था कि मैं 5 वक्त नमाज पढ़ता हूं, कुरान पाक की तिलावत भी करता हूं, तो मैंने ये ख्वाब देखा है। तो आप मुझे बताएं कि इसका क्या वो हो सकता है। तो मैंने फिर उसको बता दिया और उसको साथ ये भी बताया कि आपने रोजाना सोते वक्त वजू करना है, वजू करने के बाद आपने सोना है और बगैर किसी से बात किए 4 कुल तो आपने पढ़ने, आयतुल कुर्सी भी आपने पढ़नी है, फिर अपने ऊपर दम करके आपने सो जाना है। तो जिस तरीके से हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की तरफ से ताउज़ मिले थे, यानी कुल औज़ु बिरब्बिल फलक और कुल औज़ु बिरब्बिन नास,
تو جب ایک مسلمان اس چیز کا ورد کرتا ہے تو وہ اس سے بچ جاتا ہے، کالے جادو کے اثرات سے وہ بچ جاتا ہے اور کوئی اس پر عمل نہیں کر سکتا۔ دوسری بات جو اس کو میں نے بتائی کہ اول آخر آپ نے درود شریف 3 مرتبہ پڑھنا ہے اور 101 مرتبہ ایک ہی نشست میں آپ نے پڑھنا ہے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ آپ نے تیسرا کلمہ جو ہے آپ نے اس کا ورد کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی جو خواب آپ نے دیکھا ہے، اگر دشمن کی بھی بری نظر ہے، اگر آپ کے رزق میں کمی کرنے کا اندیشہ ہو یا کسی طریقے سے جادو کا اندیشہ ہو، تو وہ تمام چیزیں، لیکن رات کو سونے سے پہلے وضو کرنا ہے اور پھر یہ 4 کل اور آیت الکرسی پڑھنی ہے اور اپنے اوپر ہاتھ پہ دم کر کے پورے جسم پہ مل کے آپ نے سو جانا، لیکن بات کسی سے نہیں کرنی۔ دوسرا، دن کے وقت آپ نے کسی وقت کو مخصوص کر کے جب آپ فارغ ہوں تو تیسرا کلمہ جو ہے 101 مرتبہ آپ پڑھیں گے تو انشاءاللہ 7 دنوں میں اس خواب کی تعبیر جو ہے وہ بے اثر ہو جائے گی۔ بے اثر اس طرح ہو جائے گی کہ جو نقصان آپ کو پہنچنے والا ہوگا وہ نہیں ہوگا، اور اس دوران بھی، اس عمل کے دوران بھی آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ تو یہ خواب کی جو تعبیر ہے یہ آپ لوگ اپنے پاس نوٹ کر لیں تاکہ جب آپ لوگ اس قسم کا خواب دیکھیں تو آپ کے ذہن میں ہو کہ اس کی تعبیر یہ بنتی ہے اور ہمیں یہ چیز پڑھنی ہے۔ جو چیز میں نے پڑھنے کے لیے کہا ہے وہ تمام مسلمان بہن بھائیوں کے لیے ہے اور سب مسلمان بہن بھائی اس کو پڑھ سکتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ 5 وقت نماز قائم کریں گے۔ 5 وقت نماز آپ نے قضا نہیں کرنی، شرط یہ ہے اس وظیفے کو جاری رکھنے کا۔ لہذا یہ خواب جو آپ کو میں نے بتایا یہ حسب جو میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ خوابوں کی انٹرپریٹیشن کا جو میں ایک سیریز شروع کر رہا ہوں، تو یہ اس سیریز کا پہلا خواب ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور اس کی انٹرپریٹیشن اپنے پاس نوٹ کر لیں۔ انشاءاللہ اگلے خواب کے ساتھ میں دوبارہ حاضر ہوں گا، اور جس بھائی کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو سبسکرائب کریں، میرے چینل سے جڑیں، یہاں سے آپ کو اپنے خوابوں کی تعبیر بھی ملے گی اور لاجیکلی بات بھی ہوگی۔ تو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور اپنے خوابوں کو میرے واٹس ایپ نمبر پر کمنٹ کر دیا کریں، واٹس ایپ نمبر پر مجھے سینڈ کر دیا کریں، میسج کر دیا کریں، تاکہ میں وہ پڑھ کے آپ کو تعبیر بھی بتاؤں اور اس کا ازالہ بھی کرنے کا طریقہ بھی بتاؤں۔ اچھا خواب ہوگا تو میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیا چیز پڑھنی ہے تاکہ اس اچھے خواب کو اور بہتر طریقے سے آپ کے سامنے جو ہے اس کا نتیجہ نکل سکے۔ مجھے اس وقت تک اجازت دیجیے تاکہ میں اگلا خواب جو مجھ سے پوچھے گا تو میں آپ کے سامنے پیش کروں گا، اس کا حل بھی اور اس کی تعبیر بھی آپ کو بتاؤں گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔